बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज जो वीडियो आपके लिए लेकर हाजिर हुआ हूं सूरह अलम नशरह के हवाले से है। अगर रमजानुल मुबारक में आप सीने पर हाथ रखकर 21 मरतबा सूरह अलम नशरह लका सदरका पढ़ते हैं तो इससे आपको क्या फायदे हासिल हो सकते हैं, मुकम्मल तौर पर इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और आज की वीडियो में आपको इस अमल से जुड़ी एक कारगुजारी भी सुनाऊंगा, जिससे आपको यह अंदाजा लगाना आसान हो जाएगा कि यह अमल कैसे काम करता है और इसकी तासीर और ताकत क्या है। इसलिए जरूरी है कि वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। वीडियो में शुरू से आखिर तक आपको इस सूरत के फवाइद और इस अमल की तफसील ही बताई जाएगी, इसलिए वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। और मुकम्मल फायदे के लिए जरूरी है कि वीडियो को आखिर तक देखा जाए। प्यारे भाई और प्यारी बहनों, बहुत ही प्यारी और मुबारक सूरत है जिसको पढ़ना बहुत ही मुफीद है। मालो दौलत के लिए भी इस सूरत की तिलावत की ताकीद की जाती है। खानदान में कोई बीमारी है, मौरूसी है या फिर कोई भी बीमारी है जैसे शुगर हो गई है या ब्लड प्रेशर या कोई और इस तरह की बीमारी है, तो उसके लिए भी इस सूरत का अमल मुजर्रब पाया गया है। याद रहे कि ये सूरत इसरार इलाहिया का खजाना है। इसके पढ़ने से सीना खुलता है, इल्म की दौलत हासिल होती है, परेशानियां दूर होती हैं, रिस्क और माल और दौलत में इजाफा होता है और खानदानी बीमारियां अगर हैं वो भी खत्म होंगी। याद रहे कि कलाम इलाही में बड़ी ताकत है, इसमें शिफा भी है और तासीर भी है, और इसमें ऐसी बरकत हैं कि जिसका इंसान सोच भी नहीं सकता। ऐसे लोग जो परेशान रहते हैं, छोटी छोटी बात पर दिल घबरा जाता है, सीने पर बोझ हो जाता है, टेंशन का शिकार रहते हैं, याददाश्त कमजोर है, अनजाने खौफ में मुब्तला रहते हैं, किसी भी वजह से परेशान हैं, वसवसों में घिरे रहते हैं, तो उनके लिए भी यह अमल बहुत ही मुफीद है। जिस भी नियत से इस अमल को करेंगे, इस अमल को मुजर्रब पाएंगे। अब सवाल यह है कि आपने इस मुबारक सूरत का अमल कैसे करना है, तो इस बारे में भी आपको तफसील से बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको वो कारगुजारी सुनाता हूं जो हमारे एक भाई ने शेयर की है। कहते हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक आपको और आपके खानदान को लंबी जिंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती, खुशियों और अपनी खास रहमत के जेरे साया रखे और आपका साया हमेशा हम पर कायम व दायम रखे। आमीन सुम्मा आमीन। मैं आपका दर्स इस्लामिक टीचर पर गुज़िश्ता 4 सालों से सुन रहा हूँ। इस्लामिक टीचर, जैसे ही माह रमजान की आमद हुई, मैंने आपके दर्स में बहुत ज्यादा बहन भाइयों की कारगुजारियां सुनी, जिन्हें सुनकर यकीन मानिए मेरा ईमान ताजा हो गया। इसके बाद मैंने फैसला किया कि मैं आपको अपना भी एक ऐसा ही अमल बताऊं जिसको करने से मेरी जिंदगी तब्दील हो चुकी है। मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी ये कारगुजारी लाजमी अपने बहन भाइयों को सुनाएं ताकि उनका भी ईमान ताजा हो जाए। इस्लामिक टीचर, यकीन मानिए कि मैं बहुत परेशान और दुखों में घिरा हुआ इंसान था। मेरा बाल बाल कर्जों में डूबा हुआ था। जब से मैंने आंख खोली, अपने इर्द गिर्द परेशानियां ही परेशानियां देखी। मेरी जिंदगी की सब राहें बंद थी। दूसरी मेरी सबसे बड़ी परेशानी, मेरी वालदा ला इलाज बीमारियों में मुब्तला थी। कोई मुआलिज डॉक्टर अस्पताल नहीं छोड़ा। हर जगह से सिवाय पैसा जाया करने और वक्त जाया करने के मुझे कोई फायदा नहीं हुआ। मैं बिल्कुल मायूस हो गया था। मैं वालदा से बहुत मोहब्बत करता हूं और बहुत अदब और प्यार करता हूं। तीसरी मेरी एक और सबसे बड़ी परेशानी, मेरा बेटा जिसका नाम मोहम्मद उस्मान है, उसकी उम्र 14 साल है। उसको पैदाइशी तौर पर एलर्जी का मसला था। पहले यह मसला सर पर था, सर पर खुश्की हो जाती, फिर खुश्की की वजह से सर पर दाफड़ बन जाते। तब डॉक्टर से इलाज करवाया तो उसने एक मशहूर ब्रांड का शैम्पू और नीम का साबुन इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। वक्ती तौर पर आराम आ जाता, मगर फिर वही हो जाता। उसकी वालिदा कंघी के साथ सर से ढेरों खुश्की निकालती और उसके बाद उसके माथे पर खुश्की आ गई। माथे पर खुश्की की तह जम गई। फिर डॉक्टर्स के पास चक्कर लगाए, उन्होंने ट्यूब वगैरह लिख कर दे दी। वो बेटे को लगाई तो वक्ती तौर पर आराम आ गया। जब वो 5वीं क्लास में था तो उसके पूरे जिस्म पर खुश्की फैल गई। पहले छोटे छोटे से दाने निकलते, जब दाना फटता तो अपना निशान छोड़ जाता, जगह सुर्ख हो जाती।
اس پر خشکی کی تہ جم جاتی۔ اسکن اسپیشلسٹ سے علاج کروایا تو آرام آ گیا، پھر مسئلہ چھاتی، بغل اور پیشاب والی جگہ پر شروع ہو گیا تھا۔ میں نے بہت حکیم اور ڈاکٹر سے بیٹے کا علاج کروایا، مگر وہ دوائی وقتی طور پر ہی کام کرتی۔ اسلامک ٹیچر آخر میں اسی پریشانی میں مبتلا تھا کہ ایک بھائی نے آپ کا درس سینڈ کیا تھا۔ مجھے ابھی بھی یاد ہے 2018 کا رمضان تھا اور 8واں روزہ چل رہا تھا۔ اسلامک ٹیچر وہ عمل سورہ الم نشرح لک صدرک کو سینے پر ہاتھ رکھ کر بسم اللہ کے ساتھ 21 بار پڑھنے کا تھا۔ آپ یقین مانیے میں نے اس عمل کو لگاتار 8 دن کیا، کیونکہ مجھے یقین تھا جب سارے راستے بند پا رہا تھا، کہیں سے کوئی امید نظر نہیں آ رہی تھی، تو ساری امیدیں اللہ کی ذات سے لگ گئیں۔ اسلامک ٹیچر آپ یقین مانیے میری والدہ ایسی تندرست ہوئی کہ میں حیران ہو گیا۔ پھر میری والدہ آئیں اور انہوں نے بھی یہ عمل وہاں کیا تو میرے گھر میں رزق، دولت، عزت، صحت اور خوشیوں کے ایسے خزانے ملے، اور میری والدہ رو رو کر کہتی کہ بیٹا اے کاش مجھے اس سے پہلے یہ عمل مل جاتا۔ آپ یقین مانیے اس عمل کی وجہ سے میرا بیٹا 100% مکمل طور پر ٹھیک ہو گیا۔ میں نے اپنے بیٹے کو بھی یہی عمل دیا تھا۔ اس عمل کا کرنا تھا کہ میری ساری پریشانیاں جو آپ کو بتائیں اور جو نہیں بتا سکا وہ سب اس عمل کی وجہ سے ختم ہو کر رہ گئیں۔ الحمدللہ میں قرض کی دلدل سے مکمل طور پر نکل گیا۔ میرے حالات بہت بہتر ہوتے گئے۔ میری زندگی میں اس عمل کی وجہ سے سکون آ گیا۔ بس دعا ہے کہ اللہ پاک تمام امت مسلمہ کو خوشیوں بھری زندگی عطا فرمائے۔ آپ کا درس اور آپ کا چینل واقعی ہم جیسوں کے لیے امید کی کرن ہے۔ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے یہ کارگزاری ملاحظہ فرمائی جو کہ ایک بھائی نے اپنی زبانی خود بتائی ہے، اور ہم نے اس کی زبانی آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ اس لیے گزارش ہے کہ آپ اس قرآنی عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں۔ جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہوا کہ یہ وظیفہ مال و دولت، بیماریوں سے نجات اور پریشانیوں سے نجات کا بہت ہی باکمال اور لاجواب وظیفہ ہے۔ اس لیے اس وظیفے کو آپ نے پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ تو چلیے آپ کو اس عمل کا مکمل طریقہ تفصیل کے ساتھ بتاتا ہوں۔ اس عمل کو آپ بھی اپنی پریشانیوں سے نجات کے لیے ضرور کریں۔ اللہ پاک آپ کی پریشانیوں کو انشاءاللہ دور فرما دے گا۔ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اس مہینے میں اس عمل کو کریں اور اللہ سے امید رکھیں کہ وہ اسی مہینے میں آپ کی پریشانیوں کو دور فرما دے گا۔ جتنا یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں گے اتنا جلد نتائج آپ کے سامنے ہوں گے۔ ہر قسم کا بوجھ آپ کی زندگی سے، آپ کے سینے سے، آپ کے دل و دماغ سے اتر جائے گا۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ سینے پر ہاتھ رکھ کر 21 مرتبہ سورہ الم نشرح لک صدرک پڑھنی ہے۔ باوضو حالت میں اس عمل کو کریں اور یاد رہے کہ سورت آپ نے مکمل پڑھنی ہے اور ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنی ہے۔ رات کو بستر پر لیٹے لیٹے اس عمل کو بے شک کر لیں، جس وقت بھی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ خود بھی اس عمل سے اپنی پریشانیوں سے نجات پائیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ باقی مسلمان بہن بھائیوں تک بھی یہ عمل پہنچ پائے۔ جزاک اللہ۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔